किसी को हकीर समझने से पहले इस बात को समझें कि रास्ते में पड़ा छोटा सा पत्थर भी आपको मुंह के बल गिरा सकता है। तकब्बुर से पाक गुफ्तगू और मुफाद से पाक मोहब्बत सच्चे रिश्तों की दलील होती है। मायूसी एक दलदल है, आप इसमें पहला कदम रखते हैं, दूसरा कदम आपको नहीं रखना पड़ता, क्योंकि दलदल को हमेशा पहले कदम का ही इंतज़ार होता है। बेकदरे और मुनाफिक लोगों के साथ अपने जज्बात जोड़ेंगे तो आपको दुख के सिवा और कुछ नहीं मिलेगा। इंसानों की सबसे बड़ी बीमारी जहालत नहीं है, बल्कि इल्म का रद्द करना है। झगड़े इसलिए ख़त्म नहीं होते क्योंकि हम झगड़ों को झगड़ों से ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। चेहरों से लोगों को पहचानना छोड़ दें, क्योंकि कोई भी अपने अंदर की बुराई सामने नहीं लाता। इस दुनिया के अजीब रिवाज हैं, जो मुखलिस है वो बेवकूफ़ और जो मतलब परस्त है वो अक्लमंद समझा जाता है। मसले खुद हल नहीं होते, करने पड़ते हैं, और इसके दो तरीके हैं, या तो खुद में हिम्मत तलाश करो या ज़्यादा हिम्मत वाले लोगों को तलाश करो। इख्तलाफ करने की वजह ज़रूर पूछनी चाहिए ताकि सोच का फ़र्क समझ में आ सके। लोग बताते तो बहुत कुछ हैं, मगर जो बात रवैया बताता है वो सच होती है। अपनी मुश्किलात से छुटकारा पाकर खुशी हासिल करना नहीं होता। खुशी तब हासिल होती है जब इंसान उन मुश्किलात से सीखने लगे। मनफी सोचें वो भारी बोझ हैं जो हम हर वक्त अपने साथ उठाए फिरते हैं। इंसान का नफ्स खुद जालिम होता है, इसीलिए वो फितरी तौर पर जालिम की हिमायत करता है। जब जीत नामुमकिन हो जाए तो आपकी हार भी ऐसी होनी चाहिए कि दुश्मन को भी कोई फ़ायदा ना हो। मुझे मुनाफ़क़त और ख़यानत की सबसे बुरी बात ये लगती है कि कभी भी दुश्मन की तरफ से नहीं की जाती। कभी किसी के मोहताज ना रहें, क्योंकि लोग सिर्फ़ मशवरा देते हैं, साथ नहीं। समझदार लोग बहस नहीं करते, क्योंकि वो जानते हैं कि सवाए आपस में रंज पैदा होने के इससे मुफीद फ़ायदा बरामद नहीं होता। मैं ऊंची आवाज़ों को नाकाबिले बयान हद तक नापसंद करता हूँ, और ये बदकिस्मती है कि हम ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जिनके पास अपनी बुलंद आवाज़ के अलावा कोई हुनर नहीं है। कहानी वही बदलते हैं जिनके ज़मीर ज़िंदा हों, मुर्दा ज़मीर तो नस्ल दर नस्ल ग़ुलामी करते हैं। किसी की ज़हानत के मेयार को जांचने के लिए इसके जवाबात पर नहीं बल्कि सवालात पर तवज्जो दें। ज़्यादातर लोग वाकई आज़ादी नहीं चाहते, क्योंकि आज़ादी में ज़िम्मेदारी शामिल होती है, और वो लोग ज़िम्मेदारी से खौफज़दा होते हैं। सबसे करीबी लोगों का वार सबसे ख़तरनाक होता है, क्योंकि वो कम फासले से किया जाता है। बिला वजह बोलता हुआ अक्लमंद पास बैठे हुए खामोश बेवकूफ़ से ज़्यादा बेवकूफ़ लगता है। किसी भी सूरत हाल से निकलने का बेहतरीन हल इस सूरत हाल से गुज़र कर ही मुमकिन होता है। ख्वाहिशात के पाँव अगर चादर से बाहर निकल जाएं तो फिर सुकून नसीब नहीं होता। दूसरों के सहारे पर ली गई उड़ान ज़्यादा देर परवान नहीं चढ़ती। लोगों का आपके मुंह के ऊपर तारीफ़ करने का मकसद आपको इस्तेमाल करना होता है। अगर कोई शख्स बुरे ख्यालात रखता है तो उसका असर चेहरे पर ज़ाहिर होना शुरू हो जाता है। अगर आपके वालिदैन आपको आज़ादी देते हैं
تو یہ آزادی آپ کے پاس ان کی امانت ہے جس میں خیانت نہیں کرنی چاہیے۔ اگر اپنے سر پر عزت کا تاج چاہتے ہو تو اپنے غرور کو پاؤں کے نیچے رکھا کرو۔ ذہانت کی ایک صلاحیت یہ بھی ہے کہ انسان کو معلوم ہو کہ کہاں بیوقوف بنے رہنا ہے۔ اچھی تربیت کا اصل امتحان تب ہوتا ہے جب آپ جواب دینے کی صلاحیت اور طاقت رکھتے ہوں مگر آپ لحاظ میں خاموش رہیں۔ عزت انسان کی نہیں ضرورت ہوتی ہے، اسی لیے ضرورت ختم ہو جانے کے بعد عزت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ زندگی اور وقت بہترین استاد ہیں۔ زندگی ہمیں وقت کا استعمال سکھاتی ہے اور وقت ہمیں زندگی کی قدر سکھاتا ہے۔ آپ کا دل اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ اداسی بے بس بھی کر رہی ہو تب بھی کسی کی توجہ طلب نہ کی جائے۔ اپنا راز اپنے سینے میں قید رکھیں گے تو خود بھی چین سے رہیں گے اور آپ کا راز بھی محفوظ رہے گا۔ ماں کے بعد اگر کوئی ہستی آپ سے محبت کرتی ہے تو وہ صرف آپ کی بہن ہے۔ آپ جس کے ساتھ جتنا بھی مخلص ہوں گے وہ آپ کو اتنا ہی زوردار تھپڑ مارے گا کہ آپ کی مخلصی بھی حیران رہ جائے گی۔ تمہارے پاس دماغ اور پاؤں ہیں تو اپنے منتخب کردہ منزل کی جانب جانے کا فیصلہ لینے کے لیے تم آزاد ہو۔ انسان سے دلچسپ مخلوق کوئی نہیں۔ جو جانور کو تکلیف میں دیکھ کر تو دکھی ہوتی ہے لیکن انسان کی تکلیف دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ بعض دفعہ چیزیں ویسی ہوتی نہیں جیسی نظر آتی ہیں۔ یہ نظر کا قصور نہیں بلکہ وقت کا قصور ہے جو ہمیں چیزوں کا اصل چہرہ دکھانے میں دیر لگاتا ہے۔ کوئی بھی مرد اس وقت تک مرد نہیں بن سکتا جب تک کہ وہ عورت کی عزت کرنا نہ سیکھے۔ حقیقی تعلق وہ ہوتا ہے جو وقت، حالات، ضرورت اور مزاج بدلنے کے باوجود بھی قائم رہے۔ ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ عورت کی قدر کرنا نہ سیکھے۔ انسان تنہائی کا شکار اسی لیے ہے کہ اسے سب سمجھانے والے ملتے ہیں، سمجھنے والا کوئی نہیں ملتا۔ کسی کے دل میں چھپی خفیہ نفرت کو جاننے کے دو بہترین طریقے۔ نمبر 1، مشکل وقت میں ان سے مدد مانگنا۔ یہی وقت ہوتا ہے جب ان کے اصل جذبات اور نیت واضح ہوتی ہے۔ اگر وہ مدد کرنے سے کترائیں یا بہانے بنائیں تو ان کی خفیہ نفرت سامنے آ جاتی ہے۔ نمبر 2، ان کی باتوں کو خاموشی سے سننا۔ ان کے الفاظ میں چھپے طنز، حسد یا ناراضگی کو پہچاننا آسان ہو جاتا ہے۔ یہ رویہ ان کے دل کے حال کو ظاہر کر دیتا ہے۔ جب لوگ غصے میں ہوں تو ان کی بات غور سے سنیں کیونکہ اصل حقیقت تب ہی سامنے آتی ہے۔ میں نے زہر سے بھی زیادہ خطرناک لوگ اس دنیا میں صرف 3 لوگوں کو پایا ہے، ان سے ہمیشہ دور رہو۔ نمبر 1، منافقت کرنے والے جو سامنے کچھ اور پیٹھ پیچھے کچھ اور کہتے ہیں۔ نمبر 2، حسد کرنے والے جو دوسروں کی خوشی برداشت نہیں کر سکتے اور ہر وقت دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش میں رہتے ہیں۔ نمبر 3، ظالم لوگ جو اپنے فائدے کے لیے دوسروں کو نقصان پہنچانے میں ذرا برابر بھی نہیں ہچکچاتے۔ کسی بھی درپیش مسئلے کو غلط طریقے سے حل کرنے کی کوشش مت کریں کیونکہ مصیبت عارضی ہوتی ہے لیکن اس پہ کیا گیا ہمارا رد عمل ہمیشہ قائم رہتا ہے۔